خدا جانے کیا تھے وہ کیا بن کے آئے، محمد حبیب خدا بن کے آئے. زور سے بول دیں سبحان اللہ. خدا جانے کیا تھے وہ کیا بن کے آئے، محمد حبیب خدا بن کے آئے. جب لامکاں پر گئے میرے آقا، جب آئے تو صلی اعلیٰ بن کے آئے. جب آئے تو صلی اعلیٰ بن کے آئے. جب آئے تو صلی اعلیٰ بن کے آئے. میں ایک شعر اور سن لیں، مسل کے بول دیں سبحان اللہ. دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں کہیں یا رسول اللہ، اور دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں کہیں یا رسول اللہ. حسین ابن علی کی نیاز جاری ہے. بول دیں حسین ابن علی کی نیاز جاری ہے، اسی نیاز سے عمر دراز جاری ہے. سرے حسین کٹے ہو گئے بہت عرصہ، مگر حسین کی اب بھی وہ نماز جاری ہے. سرے حسین کٹے ہو گئے بہت عرصہ، سرے حسین کٹے ہو گئے بہت عرصہ، مگر حسین کی اب بھی وہ نماز جاری ہے. میں جی شہنشاہ ترنم حضرت حافظ و قاری اسد اشرف صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر تشریف لائیں، ان کا استقبال کر لیں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن ولادت امام علی مقام. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. دماغ شاعر فکر عظیم کہتا ہے، یہ دل فدائے رسول کریم کہتا ہے. تلاش و آپ لہجہ ہے منفرد ان کا، زمانہ فخر سے اسد اشرف کہتا ہے. حکم والے ہیں، راج والے ہیں. اچھا لگے تو تائید کر دینا سبحان اللہ. حکم والے ہیں، راج والے ہیں، پھر بھی سادہ مزاج والے ہیں، پھر بھی سادہ مزاج والے ہیں. اور مجھ کو تو تاج نہ دکھا ظالم، مجھ کو تو تاج نہ دکھا ظالم، خود میرے پیر تاج والے ہیں، خود میرے پیر تاج والے ہیں، خود میرے پیر تاج والے ہیں، خود میرے پیر تاج والے ہیں. محبت سے کہہ دیں یا حسین. چار مصرع اور حاضر کر رہا ہوں کہ دین زندہ رسول زندہ ہے، کربلا کا اصول زندہ ہے، کربلا کا اصول زندہ ہے. اور دین احمد پہ سر کٹانے کو، دین احمد پہ سر کٹانے کو، اب بھی آل رسول زندہ ہے. دین زندہ رسول زندہ ہے، کربلا کا اصول زندہ ہے. دین احمد پہ سر کٹانے کو، اب بھی آل رسول زندہ ہے، اب بھی آل رسول زندہ ہے، اب بھی آل رسول زندہ ہے. محبت سے درود پاک پڑھ لیں. تھوڑا ٹائٹ میں وہ اوپر نکل گیا تھا. اچھا اوپر آ گیا تھا، میں یہ تو کروں پریشان کیوں ہوتا.
थोड़ा सा आवाज़ बढ़ा कुर्सियाँ लोग बहुत खड़े हुए हैं, अगर कुर्सियाँ रखी हैं तो मेरे ख्याल से पीछे बिठा दी हैं, इससे लोग भैया, आप- आराम से बैठ के इत्मीनान के साथ प्रोग्राम कर सकते हैं। आप लोग हेलो हजरात, मुझे हुक्म है बारगाह मौलाए कायनात में चंद अशार हासिल करता हूँ। और ये मैं पहली मरतबा यहाँ पढ़ रहा हूँ, बारखा लखनऊ आया हूँ, लेकिन इस कलाम का इंतखाब मैंने आज यहाँ पहली बार किया है। मोहब्बत से एक बार कह दे या हुसैन। मतलब हाजिर करता हूँ हजरात कि कह रहे हैं मोहब्बत से सारे वली, कह रहे हैं मोहब्बत से सारे वली, हर कलंदर के लब पे सदा है यही, हर कलंदर के लब पे सदा है यही, सारे मिलकर कहो, सारे मिलकर कहो, सारे मिलकर कहो नाराए हैदरी, या अली या अली या अली या अली या अली। हेलो, हर कलंदर के लब पे सदा है यही, हर कलंदर के लब पे सदा है यही, सारे मिलकर कहो नारे हैदरी, या अली या अली या अली या अली या मुलाज़ा करता हूँ, मुलाज़ा फरमाए कि रश्क करता है काबा तेरी जात पर, रश्क करता है काबा तेरी जात पर, सोए बिस्तर पे आका की उस रात पर, सोए बिस्तर पे आका की उस रात पर, किस कदर तेरे दिल में, किस कदर तेरे दिल में था इश्क़ नबी, या अली या अली या अली या अली या अली या अली, किस या रसूलुल्लाह या अली या अली। हजरत बहुत ही खूबसूरत शेर आज की जिस स्टेज से हासिल करता हूँ हजरत सैयद नूरानी मियाँ की दुआओं का सहारा लेते हुए कि सारा आलम तेरे दर का मोहताज है। वाह वाह सुभान अल्लाह। हजरत तवज्जो चाहूँगा कि सारा आलम तेरे दर का मोहताज है, और तेरे सर पर सखावत का भी ताज है, तेरे सर पर सखावत का भी ताज है, बच्चा बच्चा तेरे, बच्चा बच्चा तेरे सहन का है वली, या अली या अली या अली या अली या अली या अली, बच्चा बच्चा तेरे सहन का है वली, या अली या अली या अली या अली या अली या अली। मोहब्बत से कह दें या हुसैन, या हुसैन। बहुत ही खूबसूरत बंदिश मनकबत का हाजिर कर रहा हूँ हज़रात, मुलाहिज़ा फरमाएं। या अली या अली या अली, और मुंतज़िर थे सभी देंगे किसको अलम, मुंतज़िर थे सभी देंगे किसको अलम, हाँ अली को बुलाते हैं शाहे उमम, हाँ अली को बुलाते हैं शाहे उमम,
बख्शी तुम्हें सरवरी या अली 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 या अली। और अहले सादात की नजर और अहले स्टेज की नजर ये शेर हाजिर करता हूँ, मौलाना फरमाए या अली या अली या अली के मारिफत के हकीकत में हो पेशवा, मारिफत के हकीकत में हो पेशवा, फैज पाते हैं तुमसे सभी औलिया, फैज पाते हैं तुमसे सभी औलिया, हो निगाहे करम, हो निगाहे करम, मैं भी हूँ अशरफिया अलिया अलिया। अल्लाहु अकबर, या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। मारिफत के हकीकत में हो पेशवा, मारिफत के हकीकत में हो पेशवा, मारिफत के हकीकत में हो पेशवा, फैज पाते हैं तुमसे सभी औलिया, फैज पाते हैं तुमसे सभी औलिया, हो निगाहे करम, हो निगाहे करम, मैं भी हूँ अशरफिया अलिया अलिया अली या अली या अली या अली या अली। और बहुत ही खूबसूरत शेर हज़रात याद आ गए, ऐसे भी मुलाहिज़ा फरमाएं कि तज़किरा जिसकी पाकी का कुरान में, सुभान अल्लाह, तज़किरा जिसकी पाकी का कुरान में, जिसकी सांसें कटी जंग के मैदान में, जिसकी सांसें कटी जंग के मैदान में, जिसने इस्लाम को, जिसने इस्लाम को दी नई रोशनी या अली या अली या अली या अली या अली या। और आखिरी बार हाजिर कर रहा हूँ हज़रात, अहले सदात और अहले नजर की नजर ये शेर हाजिर करता हूँ। एक बार और कह दे मोहब्बत से या हुसैन, या हुसैन। कि जिसने इस्लाम पर घर का घर दे दिया, जिसने इस्लाम पर घर का घर दे दिया, जिसने करबो बला में फिसर दे दिया, जिसने करबो बला में फिसर दे दिया, हाँ वही है अली, हाँ वही है अली, वो मेरी बंदगी या अली या। नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। जिसने इस्लाम पर घर का घर दे दिया, जिसने करबो बला में फिसर दे दिया, जिसने करबो बला में फिसर दे दिया, हाँ वही है अली, वो मेरी बंदगी या अली या अली या अली या अली या अली या अली। मरता दुआ के साथ आपके समातों के हवाले करता हूँ हमारे शहर मुरादाबाद के बुजुर्ग शायर जनाब मास्टर जाहिद इरफानी साहब, जो डिग्री कॉलेज में इंग्लिश के लेक्चरर हैं, उनका लिखा हुआ ये करा मक्ता हाजिर करता हूँ कि तेरी हालत पे जाहिद है उनका करम, तेरी हालत
پہ زاہد ہے ان کا کرم، وہی رکھیں گے محشر میں سب کا بھرم، وہی رکھیں گے محشر میں سب کا بھرم۔ میں وہاں بھی پکاروں، میں وہاں بھی پکاروں گا تم کو، علی یا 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 علی۔ اور پچھلے سال جب میں یہاں پچھلے سال جب میں آیا تھا یہاں، اس کی مجھے فرمائش ہے چند اشعار کی بارگاہ پنجتن میں۔ اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں یا حسین۔ یا حسین ایک بار درود شریف پڑھ لیں آپ۔ اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں مطلب آپ کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ میرا پنجتن کو سلام ہے، توجہ چاہوں گا ذرا۔ میرا پنجتن کو سلام ہے، یہ انہی کی نظر کلام ہے، میرا پنجتن کو سلام ہے، میرا پنجتن کو سلام ہے۔ پنجتن پاک کے نام پہ کہہ دو سبحان اللہ۔ بند حاضر کر رہا ہوں پہلا سرکار کی بارگاہ میں۔ شہ انبیاء شہ دو سرا جو ہے مصطفیٰ جو ہے مجتبی، وہ جنہوں نے رب کا دیا پتا، نہیں ان سا کوئی بھی دوسرا، نہیں ان سا کوئی بھی دوسرا، ہاں انہی کی ذات پہ بھیجتا وہ خدا درود و سلام ہے، میرا پنجتن کو سلام ہے، میرا پنجتن کو سلام ہے، یہ انہی کی نظر کلام ہے میرا۔ اور دوسرا بند آپ کی شہزادی کی بارگاہ میں حاضر کرتا ہوں، حضرت کی دعائیں لیتا ہوا۔ بڑا دوسرا بند مولا کائنات کی بارگاہ میں حضرت ملاحظہ فرمائیں۔ بڑا مرتبہ بڑی شان ہے، فدا ان پہ سارا جہان ہے، جو نبی کے بعد مہان ہے، میرے مصطفیٰ کی وہ جان ہے، میرے مصطفیٰ کی وہ جان ہے، وہ علی جو علم کی کان ہے، میرے ورد لب یہی نام ہے، میرا پنجتن کو سلام ہے، میرا پنجتن کو۔ خاتون جنت کے نام پہ کہہ دیا حسین، انہی کی بارگاہ میں یہ حاضر کرتا ہوں شعر ملاحظہ فرمائیں کہ جنہیں معتبر ہے ملی ردا، وہ نبی کی بیٹی ہے فاطمہ، وہ نبی کی بیٹی ہے فاطمہ، کہے جن کے واسطے مصطفیٰ کے جگر کا حصہ ہے فاطمہ، بیاں ان کا کیسے ہو مرتبہ،
को कोई है जो बीच में से नारा लगा दे। अल्लाहु अकबर या रसूलुल्लाह या अली। अल्लाहु अकबर या रसूल। आइए हज़रात, ये शेर ये बंद मौलाए कायनात के लखते जिगर इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर करता हूँ। मुलाज़ा फरमाए, मिला जिनको खुल्द का पैरहन बड़ा पाक व साफ है, जिनका मन वो इमाम इब्ने अली हसन, जिन्हें सूंघते थे शहे ज़मन, जिन्हें सूंघते थे शहे ज़मन, जिन्हें प्यार करता है जुल्मानन, जिन्हें प्यार करता है जुल्मानन, वो अली के बाद इमाम है, मेरा पंजतन को सलाम है, मेरा पंजतन को सलाम। और आखिरी बार हाजिर करके मैं रुखसत होता हूँ। और ये बंद जिनका हम जश्न विलादत मना रहे हैं, उन्हीं की बारगाह में एक बार हुसैन के नाम पे कह दो या हुसैन, दोनों हाथों को उठा के कह दो या हुसैन। वो हुसैन इब्ने शहविला हुआ जो है फाता है करबला, शाहे दीन का है वो लाडला, उसे प्यार करता है खुदे खुदा, उसे प्यार करता है खुदे खुदा, वही जिसने दीन बचा लिया, वो जो खुल्द में भी इमाम है, मेरा पल जतल को सलाम।